तो अहबाब तवज्जो फरमाएं, बड़ी शानदार तिलावत होने जा रही है। ये तिलावत इंशाअल्लाह आपकी बैटरी चार्ज कर देगी अल्लाह के फजल से, और आपके जिस्म में एक नई रूह फूंक देगी। ये बड़ी सादत की घड़ी है कि हम महमूद हुसैन आशूर बहुत बड़े मिस्री कारी की तिलावत सुनने जा रहे हैं। इंतहाई तवज्जो से बैठें और आप यकीन माने कि आप ये कहेंगे कि अल्लाह ने हम पे एहसान किया कि आज इस प्रोग्राम में आके इतनी खूबसूरत तिलावत सुन के अल्लाह ने हमें अपनी रूहों को मुनव्वर और रोशन करने का मौका फराहम किया। वलाना दो फजीलत अल उस्ताज फजीलत अल कारी अल मुकरी अल शेख महमूद हुसैन आशूर अल माहिर अल फन्नान अल मुजव्विद माशाअल्लाह यतलू तासीरन व लुत्फन माशाअल्लाह व अल्तमिस मिन फजीलत शेख अल अल्लामा अल कारी महमूद हुसैन आशूर हुआ यतलू अलैना फलियतफद्दल मशकूरन व मअजूरा। जज़ाकल्लाह या हबीबी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुबदू मा फी أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. آمن
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله جزاكم الله. آمين آمين. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا غفرانك ربنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا اللهم امين يا رب. آمين آمين. قتك الحنجرة حبيبي آمين. ممتاز ما شاء الله ما شاء الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جزاك الله يا حبيبي. الشيخ يريد صورة صوفية صورة ما شاء الله. يريد صورة؟ نعم. اوكي. ما شاء الله ما شاء الله. अहबाब दिलजमी के साथ तशरीफ़ रखें। हमारे आज के आखिरी मुकर्रर हज़रत मौलाना मोहम्मद हुसैन मेमन साहब आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ।